Assalamu alaikum Nazreen और सामीन, welcome back to another episode of CPDI Governance Talk and I'm your host Nausheen Khurram. नाजरीन, गवर्नेंस टॉक की पिछली 2 एपिसोड्स में हमने IMF की तरफ से जारी करदा गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट के ऊपर बहुत तफसील से बात की थी। हमने उसके डिफरेंट सेक्शंस का जायजा लिया था, हमने उसमें दी गई रिफॉर्म्स और रिकमेंडेशंस पे बात की थी, लेकिन आज की गुफ्तगू उससे थोड़ी मुख्तलिफ है। आज हम बात करेंगे जिसके ऊपर नॉर्मली बात नहीं होती, हम उस पूरे प्रोसेस के ऊपर बात करेंगे कि किस प्रोसेस से होकर ये रिपोर्ट्स बनती हैं, किन मैथडोलॉजीज को अडॉप्ट किया जाता है और सबसे अहम बात ये कि क्या इसमें पहले से मौजूद जो इंटरनेशनल परसेप्शन है उसका भी कोई रोल होता है और जिन डेटा सेट या सर्विस के ऊपर बात की जाती है वो किन चीज़ों के ऊपर बेस कर रहे होते हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद है एक मरतबा फिर आसिम जाफरी साहब, जो कि कंट्री लीड है फेयर फाइनेंस पाकिस्तान की और बहुत गहरी नज़र रखते हैं गवर्नेंस और इससे मिलते जुलते तमाम इश्यूज़ के ऊपर और डेटा और रिपोर्ट्स की मेथडोलॉजीज़ के ऊपर भी आपका बहुत एक्सपीरियंस है। तो हम इसके साथ ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इस सवाल के साथ कि सबसे पहले तो वेलकम बैक आसिम साहब, कैसे हैं आप? गुड, थैंक यू। दोबारा हमारे प्रोग्राम में आपको हम बहुत वेलकम करते हैं और दैट्स आवर ऑनर कि आपने एक बहुत अहम इशू के ऊपर हमारे लिए वक्त निकाला और हमारे नाजरीन को बताएंगे कि किस तरह से ये वाली रिपोर्ट्स, जो भी इंटरनेशनल रिपोर्ट्स बनती हैं, तो उनके पीछे किस किस्म की मेथडोलॉजी और क्या गवर्नेंस इंडिकेटर्स जो हैं उनको मद्देनज़र रखा जाता है। अच्छा, अभी जो बहुत ज़्यादा बहस हो रही है IMF की इस रिपोर्ट को लेके, वो बहुत तनकीदी है। सिर्फ यही बात हो रही है कि ये तो गवर्नमेंट के खिलाफ एक चार्जशीट है और इसमें ये डिफरेंट जो इश्यूज हैं उनके ऊपर बात हो रही, लेकिन कोई इसके ऊपर बात नहीं कर रहा कि ये इसके पीछे मेथडोलॉजी क्या है। और अगर IMF इस रिपोर्ट में ये बात कर रही है कि पाकिस्तान की इकॉनमी 5 to 6% जो है वो करप्शन की वजह से वेस्ट हो रही है, तो क्या इसके पीछे कोई डाटा सेट है जिसकी बेस के ऊपर उन्होंने ये बात की है, या सिंपली एक परसेप्शन है या एक परसेप्शन बेस्ड अजम्पशन इसके अंदर मौजूद है? तो सबसे पहले तो हम यही सवाल करेंगे आपसे कि उन्होंने ये जो 6.5 का फिगर है वो कैसे निकाला है? क्या ये जो अदादो शुमार है वो किसी हकीकी डाटा पर मबनी है या क्या मेथडोलॉजी अडॉप्ट की उन्होंने? थैंक यू नौशीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस हैं, इनकी जो मेथडोलॉजी है वो इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस और स्टैंडर्ड्स पर बेस करती है। हाउएवर, जो इनके डायनामिक्स हैं वो कंट्री टू कंट्री वेरी करते हैं। फॉर इंस्टेंस, अगर यही डाटा सेट्स अप्लाई करते हैं अदर कंट्रीज पे, लाइक पाकिस्तान जैसी सिमिलर सिचुएशन इन बांग्लादेश, अदर डेवलपिंग कंट्रीज में, तो वो डाटा सेट्स डिफरेंट मेयर्स, डिफरेंट नंबर्स के साथ प्रेजेंट हो रहे होंगे। तो ओवरऑल इसकी यूनिवर्सलिटी जो है वो डाटा सेट की, या वो इंडिकेटर्स, वो फैक्टर्स फॉर इंस्टेंस रूल ऑफ लॉ के हैं या गवर्नेंस के अदर एरियाज पे हैं, तो वो उनके जो फैक्टर्स हैं वो यूनिफॉर्म प्रिंसिपल पे हैं। वो प्रिंसिपल्स सिमिलर काइंड ऑफ सब इंडिकेटर्स लेवल पे वो सिमिलर रहेंगे। हाँ, उसे क्वांटिफाई करना इट्स एन अदर चैलेंज कि वो किस तरह से होंगे, क्योंकि मोस्टली ये सर्वे बेस्ड होते हैं और इसमें जो परसेप्शन है, स्पेशली गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स की, इंडस्ट्री के पीपल की, आम आदमी की, और कुछ जो सेंट्रिक रोल प्ले करते हैं एक्सपर्ट्स, उनकी, तो हम इनकी ओपिनियन की बेस पर वो डाटा को इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं। ये निकालना कि 4 to 6% ऑफ द GDP, particularly it's a very contested model जिसमें डिफरेंट स्कॉलर्स डिफरेंट आर्ग्यूमेंट करते हैं, डिफरेंट एक्सपर्ट्स अपनी डिफरेंट अप्रोचेस के साथ इसे कंटेस्ट करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो मेथडोलॉजी है या ये जो टूल है, ये अब तक 1996 की इसकी इवॉल्विंग प्रोसेस स्टार्ट होता है। ये इसकी जो रूट्स हमें मिलती हैं वो वर्ल्ड गवर्नेंस इंडिकेटर्स के WGI पे बेस करती है। सॉरी, ये जो इंडिकेटर्स हैं ये
अब तक 23 ममालिक पे इनको चार्ट आउट किया गया है। इन 23 ममालिक में बांग्लादेश सिग्निफिकेंटली हमारे रीजन में एक फॉल करता है, और इसके बाद पाकिस्तान का नंबर। अदर कुछ अफ्रीका के कंट्रीज हैं, बट नेवर बीन टेस्टेड इन द डेवलप्ड वर्ल्ड। इट इज़ अ वेरी क्रिटिकल क्वेश्चन, जो इसकी मेथडोलॉजी को एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क करता है। अब इसके साथ एक बहुत बड़ी अप्रोच जिस पे कि एक्सपर्ट्स और स्कॉलर्स जो हैं वो हमेशा बात करते रहे हैं कि ये सिम्टम्स का टूल है, सिम्टम्स के ऊपर बात करता है। इसकी अप्रोच जो है वो सिस्टम को ओवरऑल नहीं देखती। ये सिर्फ प्राइमरीली जैसे किसी शख्स को बुखार हो जाए तो वो इन्फेक्शन का रीज़न है, तो उसकी एंटीबायोटिक अप्लाई कर दी जाती है, तो वो उसकी रिकवर करने में हेल्प करती है। इसी तरह से ये सिस्टमेटिक जो इसकी असेसमेंट है वो हमारे सामने नहीं आ पाती। अब यहाँ पर एक सवाल बड़ा कलीदी उठता है कि ये किस तरह से असरअंदाज होता है। जैसे आपने खुद कहा कि ये हर चारों तरफ से आवाज़ आ रही है कि ये एक पॉलिटिकल वेपन के तौर पर इस्तेमाल होता है। आई पार्शली एग्री विद इट कि इसका अनइवन प्रेशर होता है, ब्यूरोक्रेसी पे भी है, गवर्नेंस के अदर इंस्टीट्यूशंस पे भी है, और जो मेरे नज़र में सबसे इम्पोर्टेंट है वो इरोडिंग द ट्रस्ट है ओवर द इंस्टीट्यूशंस। अब एक छोटी सी एग्जांपल है आम आदमी को कैसे ये महसूस होता है। आम आदमी इस वक्त अपनी करेंसी के डिवैल्यूएशन होने पर, जब उसे पत्ती की प्राइस हाई मिलती है, घी की प्राइस हाई मिलती है, उसका रेंटल एक्सपेंस बढ़ जाता है, उसका जब बिजली का बिल बढ़ जाता है, उसका पर यूनिट प्राइस बढ़ जाती है, उसके आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस ऑन मेडिकल बिल्स वो बढ़ जाते हैं, तो उसे ये लगता है कि ये ओवरऑल करप्शन का निज़ाम है। क्योंकि वो इस चीज़ को सिम्टम के लेवल पे ही वो ये अजम्पशन लेता है कि ये इसकी सिंबॉलिक जो वैल्यू है वो ही करप्शन है। असल में उसके पास वो अल्फाज नहीं हैं, वो मेजरमेंट्स नहीं हैं कि वो इसकी इंटरप्रिटेशंस पे बात कर सके, तो वो इसे करप्शन ही का नाम दे देता है। जैसे ये जो टूल है ये पेटी करप्शन के इंसिडेंट्स को रिकॉर्ड करने की बात करते हैं, जहां पब्लिक सर्विस डिलीवरी की बात हो रही होती। क्या इसके पीछे, क्या हम लोगों को लिविंग वेज देते हैं जो कि बिल्कुल ही अलाइन हो विद द इन्फ्लेशन? तो ऐसा नहीं है। क्या ये टूल उस चीज पे बात करता है कि लोगों के पास लिविंग वेज थी फिर उन्होंने करप्शन की? नो। क्या लोगों के पास वो एसेंशियल मेडिकल फैसिलिटीज अवेलेबल थी थ्रू प्राइवेट इंश्योरेंस, जो कि एक टैक्स पेयर का बुनियादी हक है, उसे मिले? नो। ये उसके ऊपर बात नहीं करता। ये एक ऐसे ऐसे तरीके से उसको असेस करता है कि जो ऑलवेज कंटेस्टेड रहता है। इसके साथ एक और बड़ी अहम चीज जुड़ी है। एक तो एरोडिंग द ट्रस्ट ओवर द इंस्टीट्यूशन है, दूसरा डिससेटिस्फेक्शन है। किसी भी पॉलिटिकल रजीम के अंदर ओवर द सेवरल इयर्स ऑफ द गवर्नेंस हमने ये देखा कि इन 23 के 23 ममालिक में ये डिससेटिस्फेक्शन की एपेक्स कब जाके मिलती। और इसकी एक बड़ी हिस्टोरिकल एग्जांपल 2011 में हमने इजिप्ट में देखी। जब इस तरह की रिपोर्ट्स एक सीक्वेंस में आती हैं, तो वो रिपोर्ट्स जो हैं अपने साथ एक अनइवन प्रेशर रखती हैं, जो पॉलिटिकल डिससेटिस्फेक्शन देती हैं टू द सिटीजन, जो कि रिजल्टेंट होती है डिफरेंट क्योटिक सिचुएशन का। इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट के साथ पाकिस्तान जब इस मोड पे है कि इन्वेस्टमेंट्स पुल कर रहा है फॉर माइनिंग सेक्टर, इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं इन टर्म्स ऑफ फूड एंड बेवरेजेस के सेक्टर्स में, आईटी की तरफ ग्रोथ की तरफ बढ़ रहा है, तो इन्वेस्टमेंट को रोल बैक करने के लिए आई पर्सनली फील कि ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो इदारों के ऊपर ट्रस्ट को वीक करते हैं। वहाँ पे गवर्नेंस के चैलेंजेस की वजह से इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज इस डाटा को उठाकर उसका रेट नीचे कर देती हैं। तो वो जो इन्वेस्टमेंट्स के लिए जो पिलर्स हैं ट्रस्ट के, गवर्नेंस के,
रेगुलेटरी सपोर्टिव रोल के वो कहीं पर जाके कॉर्नर हो जाते हैं। जब वो कॉर्नर होते हैं तो ओवरऑल सिस्टम एक वीक नजर आता है। इन चीज़ों को दिस इज आई पर्सनली फील कि ये टाइमिंग जब इन्वेस्टमेंट गियर पे हो आपकी कंट्री, इस तरह के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं और जो आप रन करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ परसेप्शन, वो हाईली कंटेस्टेड हो जाते हैं बेस्ड ऑन स्पेशली जो आपके इंस्टीट्यूशंस में। फॉर इंस्टेंस हम बात करते हैं कि नैरोली लुकिंग एट द इंस्टीट्यूशनल मैंडेट, ये एक मेन रीज़न बनती है। फिर ब्यूरोक्रेटिक इनएफिशिएंसी की बात आप करते हैं, वो एक क्वेश्चन मार्क है। बोटल नेक्स की बात करते हैं। इन तमाम चीज़ों के साथ जुड़ी हुई चीज़ बुनियादी तौर पर वो इनइक्वालिटी है जो कि बढ़ती ही चली जा रही है। उसको कहीं ना कहीं तो सिस्टम ने स्टॉप लगाना है, और वो सिस्टम के स्टॉप लगाने के लिए एक ट्रांजिशन का पाथ लेना है। उस ट्रांजिशन के पाथ के अंदर उसे सेट सेट आउट करना है कि किस तरीके से ये टनल विजन से बाहर निकला जाएगा। आई फील कि स्टेट के इंस्टीट्यूशन के पास ये स्पेस और मैंडेट होना चाहिए कि वो इसके लिए एक बाकायदा रोड मैप बिल्ड कर सके। उसी के लिए जो आपकी जो ओवरऑल पिक्चर है उसके अंदर गवर्नेंस की जो मेजरमेंट्स हैं वो ठीक करने के लिए सपोर्टिव रोल हो सकते हैं। फॉर इंस्टेंस मैक्रो, अगर आपने इकोनॉमिक इंडिकेटर पे डायग्नोस्टिक करना है तो उसके डिफरेंट टूल्स हैं, खुद इन इदारों के पास, मल्टीलैटरल के पास एग्जिस्ट करते हैं। अच्छा आसिम साहब, इसी में अगर मैं ऐड करती हूँ, एक इसकी छोटी सी एग्जांपल हम देख लेते हैं कि जैसे आप कहीं पे जाते हैं अपनी लैंड के लिए, उसके इंतकाल के लिए जाते हैं, वो जो इंतकाल अराजी होती है उसके लिए आपको वहाँ पे कोई अफसर नहीं मिलता है या आपको डिले किया जाता है, पहले बहुत सारी चीज़ें प्रोसेस में चल रही होती हैं। तो यहाँ पे अब उसके पीछे कोई भी रीज़न हो सकता है सिस्टम उस वक्त इफेक्टिव ना हो, उस वक्त हो सकता है उनके पास स्टाफ की कमी हो, लेकिन उससे जो एक परसेप्शन बिल्ड होती है वो तो यही होती है कि सिस्टम करप्ट है, शायद दे माइट बी लुकिंग फॉर सम रिश्वत और दीज टाइप ऑफ चीज़ें। तो गवर्नमेंट जो है इस परसेप्शन से कैसे बाहर निकल कैसे सकती है ताकि आम आदमी जो है वो जब इस सर्वे का पार्ट बनता है या किसी भी चीज़ का पार्ट बनता है तो इस परसेप्शन को बेहतर किया जा सके? ऑलराइट, ये अगेन ये पैटी करप्शन के ही एग्जांपल है। इस सिलसिले में वो जो गवर्नेंस में जो इंस्टीट्यूशनल गवर्नेंस के स्टेप बाय स्टेप पे जो मुश्किलात हैं वो थ्रू पेशेंस, थ्रू अवेयरनेस, उन इदारों के अंदर वो कवायद और ज़वाबित लगा दिए जाएं, ह्यूमन फेस को मिनिमम करने की अटेम्प्ट की जाए, तो आपके पास आसानी होती है। मैं एग्री करता हूँ इस तरह की चीज़। फॉर इंस्टेंस मैंने अभी रिसेंटली एक्सपीरियंस हुआ अपना ड्राइविंग लाइसेंस का, तो वहाँ पर बिल्कुल वाज़ेह तौर पे ओनली कैश, जबकि गवर्नमेंट की फर्स्ट प्रायोरिटी है कि वो डिजिटलाइज मेथड ऑफ द पेमेंट्स को स्ट्रेंथन करे, जबकि वहाँ पर ओनली कैश लिखा जाता है। इस तरह के चैलेंजेस हैं, लेकिन इसका स्केल कितना है, इसका स्कोप कितना है, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। हम इसकी बुनियाद पे ये तय नहीं कर सकते कि हाँ मुझे कहा जा रहा है कि मैंने रिश्वत देनी है इसलिए कैश की डिमांड की जा रही है। ऐसा बिल्कुल नहीं था, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में आया। हाँ, अगर मैं ओवर स्टेटेड अपनी एक ओपिनियन कायम करना चाहूँ तो मैं इसे करप्शन का जाविया ज़रूर दूंगा, लेकिन ऐसा ऐसा हर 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 एक के लिए नहीं है। तो थोड़ा सा कवायद ज़वाबित का बाकायदा तौर पर पब्लिश करना, सिस्टम को क्यू के अंदर लाना कि लोगों को पता चले कि किस तरीके से करना चाहिए, इस तरह के छोटे छोटे स्टेप्स मैं इसे फॉलो इन करता हूँ इनटू द डिसिप्लिन। तो डिसिप्लिन से आपकी परसेप्शन बेहतर हो जाती है। हाँ, अब इस तरह की रिपोर्ट आने से ग्लोबल कम्युनिटी का पार्ट है पाकिस्तान, वहां पर हमारा इमेज क्या जाता है, वाई वी से कि पाकिस्तान का पासपोर्ट हमेशा से एक प्रॉब्लमेटिक रिस्पेक्ट का चैलेंज फेस करता रहा है। वो इसी वजह से करता रहा है कि जब भी आप डिजिटली किसी भी गूगल पे फॉर्म पे कुछ भी लिखेंगे तो पाकिस्तान का शुमार किस में आएगा।
اس طرح کی ریٹنگز کی وجہ سے اس کا بیڈ امیج بنتا ہے. اب اس چیز کا یہ کہنا کہ یہ ٹرولی اسپرٹ رکھتا ہے ان ٹو دا لینڈ کے انسٹیٹیوشنس کے اندر، تو ایسی بات نہیں ہے. اس کی ایک چھوٹا سکوپ کے طور پر ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کا لارجر اسکیل نہیں ہے. فار انسٹنس کہ گورننس جو ہے وہ پولیٹیکل ہے، یہ ڈائگنوسٹک جو ٹریٹ ہے یہ ٹیکنیکل بیس ہے. تو ٹیکنیکل کی بیس پہ پولیٹیکل ایک نیریٹو کو سپورٹ کرنا اٹس رانگ. سیکنڈ، کرپشن جو ہے سسٹمک ہے. اس کی ڈائگنوسٹک ٹریٹمنٹ جو ہے وہ ایک ڈسکریٹ ایونٹس کے اوپر بیس کرنا اور پرسپشن سے اسے پیش کرنا اٹس رانگ. اسی طرح ریفارمز ریکوائرڈ کرتی ہیں کہ پولیٹیکل بارگیننگ ہے. یہ جو ہے یہ ازیوم کرتا ہے کہ یہ ٹیکنوکریٹک فکس ہے. ایسا نہیں ہے. یہ آلویز بارگیننگ کے تھرو آتی ہے چیز، اور اس کے اوپر ہی اسے پولیٹیکل نیریٹو کا پارٹ بنانا اٹس اے رانگ پرسپشن، اور یہ میسج بھی رانگ ہی جاتا ہے. اب ایک طرف اوور ٹیکسڈ ہے یہ اکانومی، نیرو بیس کی بات کی جاتی ہے، تو اوور آل یہ تمام پکچر انویسٹمنٹ کی فیور میں نہیں ہے. اور اسی انویسٹمنٹ کی فیور میں نہ ہونے کی وجہ سے ایک ایسا ٹول جو کہ اس کنٹری کے اداروں کے اوپر تنقید کرتا ہے، وہ ایک انویسٹمنٹ کا جو کلاؤڈ ہے اسے نیگیٹو کر دیتا ہے. جب وہ نیگیٹو ہوتا ہے تو آپ کا گلوبل کمیونٹی کا جو ایک پرسپشن بلڈ ہوتا ہے وہ انویسٹمنٹ کی طرف ڈرائیو نہیں لے کے جاتا. آپ کو الٹیمیٹلی اپنی کرنسی کو ڈی ویلیو کی طرف لے کے جانا پڑتا ہے. اگین وہ جب عام آدمی پہ اس کا اثر آتا ہے تو وہ یہی کہتا ہے، کیونکہ وہ اتنے الفاظ نہیں جانتا، وہ اتنا سسٹم سے اویئر نہیں ہے، تو وہ اپنی انفلیشن کو صرف کرپشن کہتا ہے. وہ اپنی انفلیشن کے دباؤ میں اس چیز کو محسوس کرتا ہے کہ ہمارے ادارے کام نہیں کر رہے. وہ اس چیز کے دباؤ کو اس طرح سے پریزنٹ کرتا ہے کہ شاید ہر افسر ایک رشوت لینے والا افسر ہے. آلدو کہ کہیں نہ کہیں پہ پرابلمس ایگزسٹ کرتی ہیں، لیکن اس کا سکیل اتنا لارج نہیں ہے کہ جس طرح سے پریزنٹ کیا جاتا ہے کہ ایز اے نیشن ہم ایک کرپٹ نیشن ہے. دیٹ از ناٹ دا ٹرو پکچر. اس رپورٹ کی ڈائگنوسٹک کچھ ایسی نظر آتی ہے کہ کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے، کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے کہ جس کے اوپر یہ کہا جا سکے کہ وہاں پہ کرپشن نہیں ہو رہی. جو اس کی ایک اگر آپ اس کی لینگویج کو دیکھیں تو وہ اسی طرح کی لگتی ہے. اچھا، آپ نے بھی بات کی تھی کہ بیسٹ پریکٹسز کے اوپر جو ہے وہ انڈیکیٹرز جو ہیں وہ بیس کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ ریگولیٹری کوالٹی ہے یا رول آف لا ہے یا اکاؤنٹیبلٹی انڈیکس ہیں. تو یہ ساری چیزیں، تو اب ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا پاکستان جیسے ممالک کے لیے یہ جو ون سائز فٹس آل والی میتھڈالوجی ہے، از اٹ اپروپریٹ، از اٹ ایکچولی ریفلیکٹ بھی کرتی ہے کہ جو ہمارے یہاں کے ایشوز ہیں اس کو؟ I personally feel کہ ایسا نہیں ہے. یہاں پر یہ ایگریکلچر بیس اور سروس کی کمبینیشن کی اکانومی ہے. یہاں پر ہیومن ایفرٹس زیادہ نظر آتی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ لارج پاپولیشن کے اوپر بیس کرتا کنٹری ہے. یہاں پر ہم ایک بری طریقے سے ڈیٹ کے اندر گرفتار ہیں. کہیں پہ بھی یہ ٹول ہیلپ نہیں کرتا کہ ہاؤ یو کین موو ٹورڈس دا ڈیٹ فری کنٹری. ہمیں ہماری ویکنیسز بتا کر اس کی سلوشنز کی طرف لے کے جانے کو کوئی بھی ایک انڈیکیٹر ایسا نہیں ہے جو ہمیں. ہاں تو جی. آئی پرسنلی فیل کہ یہ جو ہے وہ ڈونر کی پریورٹیز کے ٹولز ہیں کہ جو اس طرف آپ کو الٹیمیٹلی کنڈیشنلٹی کی طرف لیڈ کرتے ہیں. اگر آپ کے الیکٹریسٹی کے پرائسز بڑھانے ہیں تو یہ کنڈیشن ہے فار دا نیکسٹ بارگین فار دا لون. اب جب ویک ہوتی ہے اسٹیٹ یا گورننس کے کچھ ایسے اسپیکٹس ہوتے ہیں کہ آپ کو کنٹری رن کرنا ہے تو آپ کمپرومائزز پہ جاتے ہیں. وہ کمپرومائزز انہی بنیاد پہ ہوتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ فلاں ایلیمنٹس میں فلاں انڈیکیٹرز میں یہ کمی رہے گی. پروفیشنلی اسے ساؤنڈ کیا جاتا ہے. However, یہ جو شفٹ ہے بٹوین دا گورننس اینڈ ٹیکنوکریٹ کی جو ایک ٹسل ہے، اس کے درمیان میں سوائے اس کے کہ جنرل پبلک کا ٹرسٹ ویکن ہوتا ہے اداروں کے اوپر، اور کوئی آؤٹ کم نظر نہیں آتی ہمیں.
اور اس کا جو اوور آل کلاؤڈ ہے وہ انویسٹمنٹس کی فیور میں نہیں جاتا. اگر اس طرح کے ڈائگنوسٹک جو ٹولز ہیں وہ آپ رن کر دیتے ہیں with the sequence of the periodical pattern پہ, تو آپ کو اس کے پھر پرفارمنس کے انڈیکیٹرز پہ بیسڈ اس کی ریفارمز کے اوپر بھی بات کرنی چاہیے. آپ کا جو پریشر ہے ٹو پٹ دا ہائی ٹیکس ریٹس, ایک عام آدمی جو کہ ایک سرٹن اماؤنٹ آف انکم لیتا ہے اور اس پہ ود ہیلڈ کرتا ہے اس کا منتھلی انکم ٹیکس, وہ ایلیجیبل ہے فار گیٹنگ دا پینشن. وہ آپ نے کنڈیشنلائز کر دیا کہ یو کین ناٹ گیو دا پینشن, اور اس کو آپ نے مائنس کرنے کی بات کی ہے. پھر آپ پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں, یو آر ناٹ ایلیجیبل فار اینی پروویڈنٹ فنڈ اور اینی کائنڈ آف اے پینشن بائی دا اسٹیٹ. انسٹیٹیوشن اپنی طور پہ کر رہا ہے تو وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے. اسٹیٹ, اب میں اس چیز پہ ریفلیکٹ کر رہا تھا کہ جو یہ ڈائگنوسٹک اسسمنٹس ہیں یہ لیڈ کرتی ہیں ٹورڈز دا ڈونر پریورٹیز, پھر یہ شیپ کرتی ہیں فار دا نیکسٹ لون کنڈیشنالٹیز کو. تو آپ کو اس طرح کا ایک بیس بنانا پڑتا ہے کہ تاکہ آپ اس پہ انفلوئنس کر سکیں. اب انیکوالٹی ہمارے کنٹری میں نہیں پوری دنیا میں بڑھ رہی ہے. کیا یہ ٹول اس طرف سپورٹ کرتا ہے ہاؤ ٹو ریڈیوس اٹ؟ اس میں جو میجر چنک ہے پاکستان کے جو پیسوں کا اوور آل بجٹ کا, اس کا ڈیٹ سروسز پہ کتنا چلا جاتا ہے؟ کیا اس پہ کہیں پہ سپورٹ ہے؟ ہمیں اس کے بدلے میں ہائی ٹیکس کیا جاتا ہے, ایون سیلریڈ کلاس ہائی ٹیکس ہوتی ہے, اور اس کے بدلے میں نہ تو ایج کرنے والے جو امپلائیز ہیں ان کے لیے پینشنز اویلیبل نہیں ہیں. کیا وہ 35% اپنی ٹیکس بریکٹ کا دیتے ہیں, تو کیا 35% آفٹر دا ریٹائرمنٹ اسٹیٹ گارنٹی کرے گی ان کو واپس کرنے کی؟ ایسا نہیں ہے. جب اس طرح کی صورتحال ہے, ہائی ٹیکس ود دا کنڈیشنالٹی آف دا دیز کائنڈ آف اے پروگرامس, اسٹیٹ باؤنڈ ہوتی ہے اپنے آپ کو رن کرنے کے لیے, کیونکہ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. تو ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز کا ان ٹولز کی بنیاد پر ٹرسٹ کو یا ڈسسیٹسفیکشن کی فضا کو پیدا کرنے کی بجائے ان کنڈیشنالٹی کا رول پلے کرنا چاہیے جو ٹرسٹ کو بڑھائے. فار انسٹنس, ورلڈ بینک کو یہ کہے کہ ہم پاکستان کا لون معاف کرتے ہیں, اس کی جو ڈیٹ سروسنگ کی فیس ہے وہ فار بلڈنگ دا پینشن فار دا امپلائیبل ایج کے لیے ہو. ہم اس کے لو ٹیکس رجیم ہونی چاہیے تاکہ انویسٹمنٹ پول ہو اور یہ ملک اپنے پاؤں پہ خود کھڑا ہو سکے, اور پھر اس کے انسٹیٹیوشنز بھی پرفارم کریں. ایسی تو دونوں میں سے کوئی بات نہیں کرتا ہو, وہ صرف اور صرف ان الفاظ کے ذریعے جو لوگوں کا درد ہے, تکلیف ہے, وہ ان کو کسی طریقے سے بیان کرنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس یہی وکیبلری ہے کہ وہ کرپشن بولتے ہیں, جبکہ انہیں یہ سسٹم سپورٹ کرنے کے لیے بھی ایگزسٹ کرتا ہے. اچھا عاصم صاحب, رپورٹ میں ایک طرف تو یہ بات کی گئی, دوسری طرف جو اکاؤنٹیبلٹی انسٹیٹیوٹ ہے ان پہ بھی کافی کوسچن کیا گیا ہے. نیب, ایف آئی اے اور جسٹس سسٹم کی اندر کرپشنز کی چیزوں کو بھی آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے, اس کے پولیٹیسائز ہونے کی بات کی گئی ہے. تو کس طرح سے اگر یہ واقعی میں ایسا ہے تو کیا یہ ہمارے پرسیپشن جو پاکستان کے حوالے سے کرپشن کی اس کو مزید خراب کر رہے ہیں, یا یہ بھی آئی ایم ایف کی اپنی پرسیپشن ہے, ایکچولی میں ایسا نہیں ہے, لیکن بظاہر ایک عام آدمی کی سوچ سے ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ نہیں, the corruption is always there and it's again systematic ہے جو آئی ایم ایف نے بات کی ہے. بالکل ٹھیک ہے کہ یہ جیسے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کنٹیسٹڈ ہے, ڈفرینٹ اسکالرس کی ڈبیٹ ہے کہ یہ ٹرو پکچر پیش نہیں کرتا. آئی بلیو آن دس سینٹیمنٹس کہ یہ ٹرو پکچر پیش نہیں کرتا. آپ کچھ ایکسپرٹس کے ساتھ فوکس گروپ ڈسکشن کے تھرو آپ اوپینین کو جنریٹ کرتے ہیں اور اس اوپینین کی بیس کے اوپر اس کی آرٹیکولیشن دیتے ہیں, تو انسٹیٹیوشن کی ویکنس کی بات سامنے آتی ہے. وہاں پر کیسے کوانٹیفائی کیا جائے گا
کہ کتنے فیصد وہ جو انسٹیٹیوٹ ہے وہ گڈ پرفارم کرتا رہا ہے اتنے سیکوینس آف ایئرس، اور آج اس کے اندر وہ کون سے ایسے ایونٹس ہوئے ہیں جس کی رزلٹ میں اس کی پرفارمنس لو ہو گئی ہے، اور اگر وہ لو ہو گئی ہے تو وہ کتنے پرسنٹیج لو ہوئی ہے، یہ بات تو کہیں نہیں آئی سامنے۔ کریڈیبلٹی، یہی تو بنیادی کیس ہے کہ کریڈیبلٹی آف دا انسٹیٹیوشنز جو ہے وہ لو کی جائے، تاکہ یہ بتایا جا سکے کہ گورننس کرنے والے جو ادارے ہیں وہ اپنے رول سے اویئر نہیں ہے، ایون کہ ان کی اپنی پبلک ان پہ ڈسسیٹسفیکشن رکھتی ہے۔ سو انویسٹمنٹ کرنے والے ان ممالک کو ذرا دھیان توجہ سے کریں کہ یہاں پر انویسٹمنٹ ان کی ایٹ سٹیک رہے گی۔ دس از دا کیس، یہی تو کرنا چاہتے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ عام آدمی اس طرح سے کیوں فیس کرتا ہے؟ کیا ہر آدمی ایف آئی اے کے پاس جا رہا ہوتا ہے؟ کیا ہر آدمی جو ہے وہ عدالت میں پیش ہو رہا ہوتا ہے؟ کتنے فیصد ہمارے لوگ ہیں جو اس طرح کے ایکسپیرینس سے گزرتے ہیں؟ کیا ہر آدمی اس طرح کے اداروں کے لیے نیب کو اپروچ کر رہا ہوتا ہے اور نیب اس طرح سے کر رہی ہوتی ہے؟ ہر آدمی کا تو مسئلہ ایک فوڈ باسکٹ ہے، اس کی انفلیشن ہے، اس کی جو پرائس ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا، اس کی جو لیونگ ویج ہے وہ نہیں ہے اس کے پاس، اس کی ان امپلائمنٹ اس کا ایشو ہے۔ جب اس طرح کے ایشوز اس کے لیے آتے ہیں تو وہ ان ایشوز کے ایڈریس کے لیے کہیں نہ کہیں جب بات پوچھتا ہے کرتا ہے تو اسے ایک ہی لفظ ریزونیٹ کرتا ہوا نظر آتا ہے: ہمارے ادارے کام نہیں کرتے، کرپشن ہے سب طرف۔ اگر ادارے کام نہیں کر رہے، کچھ نہیں ہو رہا، تو نظام کیسے چل رہا ہے؟ یہ بھی سوچنے کی بات ہے۔ اچھا اچھا، ظاہر ہے یہ ساری باتیں تب ہے جب ہم بار بار آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں، اور آئی ایم ایف اپنے پہلی لائن میں تو یہی لکھتا ہے نا، آن دی ریکویسٹ آف گورنمنٹ آف پاکستان وی ہیلڈ دس ڈائگنوسٹک رپورٹ۔ تو کیا ایسی وجہ ہے کہ اگر یہ ساری باتیں اگر آپ کی مان لیں کہ اچھا نہیں، یہ کرپشن نہیں ہے، یہ سارا سسٹمیٹک ویک گورننس کے ایشو ہیں سم ہاؤ، یا ایک پرسیپشن بلڈ کی جاتی ہے، تو آئی ایم ایف کے پاس ہمیں بار بار جانا پڑتا ہے؟ ابھی بھی ایک سیٹ آف ریفارمز انہوں نے دیے ہے کہ اگر جو بات ہو رہی ہے کہ ہم نے نیکسٹ ان کی جو ڈائلاگ چل رہا ہے نیکسٹ فیز کی طرف، تو یہ اس کی وجہ سے ان کو پہلے پاکستان کو یہ ریفارمز کرنی پڑیں گی، دین دے ول گو ان فار دا نیکسٹ انسٹالمنٹ یا نیکسٹ جو اس کی ہوگی آئی ایم ایف کی قسط ہوگی اس کے اوپر جائیں گے۔ تو کیسے ہم اس آئی ایم ایف والے جنگل سے نکل سکتے ہیں؟ کیا ایسے ڈراسٹک قسم کے میئر گورنمنٹ کو لینے پڑیں گے تاکہ ہم روز روز کی ان چیزوں سے نکل سکیں؟ اچھا، یہاں پہ نا ایک نیشنل گورنمنٹ کے لیے یہ بہت چیلنجنگ کیس ہے۔ یہاں پر اوور آل تمام کنٹریز کا ایک بہت بڑا چیلنج ہے، وہ انیکوالٹی ہے، اکنامک انیکوالٹی۔ ہمارے جیسے ممالک 193 کنٹریز، کچھ رچ کنٹریز ہیں 6 اور 7 جہاں پر یہ ایشو اس طرح سے نہیں ہوگا، لیکن ہماری جو ایک ایز اے گلوبل سٹیزن ہماری پرابلم پاورٹی سے بڑھ کر انکم انیکوالٹی کی طرف جا چکی ہے۔ تو یہاں پر ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز کا رول بنتا ہے، اور سٹیٹس کو بھی ان تک یہ پیغام انرچ کرنا چاہیے کہ کس طریقے سے یہ ڈیبیٹ میں ایک دفعہ اگین پوری دنیا کے لونز کو معاف کرنا پڑے گا۔ آپ کو ایک پیرلل سسٹم دینا پڑے گا کہ یہ جو ڈیٹ سروسز ہیں وہ یہ ہیومن اکانومی پہ کام کریں۔ واٹ از ہیومن اکانومی؟ ہیومن کے لیے اس کا فوڈ باسکٹ انشور ہو، اس کی انکم جو ہے گارنٹیڈ ہو، اس کی جو ہیلتھ ہے وہ گارنٹیڈ ہو وتھ فیسلٹیز، اس کے پاس ایکسپریشن آف فریڈم، اور اس کے پاس ایکسپریشن آف اسمبلی، یہ تمام فنڈامنٹل رائٹس اس کے ایک ایک مکمل ہیومن رائٹس کے دائرے میں مکمل اس کے پاس اویلیبل ہوں۔ یہ تبھی ممکن ہے کہ جب ان ریاستوں کی جو ڈیٹ سروسز ہیں وہ معاف کر دی جائیں۔ جیسے ہی وہ معاف کر دی جاتی ہیں تو ان کے ساتھ یہ کنڈیشنالٹی طے کی جا سکتی ہے کہ ناؤ دس انویسٹمنٹ ورک فار دا ہیومن اکانومی، تاکہ وہ انیکوالٹی کا جو ایک بڑھتا ہوا گیپ ہے، رچ ریچر ہوگا، پور پور ترین ہوتا چلا جائے گا، یہ ریڈیوس ہونا شروع ہو جائے گا۔
अगर आपने डेट सर्विसिंग, आप पहले कर्जा देते हैं, फिर उसके सर्विस चार्ज करते हैं, फिर उसके ऊपर डोनर अपनी प्रायोरिटी सेट करता है, फिर आप अगले लोन देने के लिए कंडीशनैलिटी तय करते हैं। ये एक ऐसा ट्रैप है जो कभी भी खत्म नहीं होगा। इसके पीछे पॉलिटिकल विल चाहिए, और पॉलिटिकल विल से पीछे एक पब्लिक प्रेशर चाहिए कि पब्लिक ये डिमांड करे कि हमारी दी हुई जो टैक्स पेयर की इनकम है, दे ये इनकम कर्जे की किस्त में नहीं जाएगी। ये हमारी इनकम है, इसे ह्यूमन इकोनॉमी पे स्पेंड करना है। तो ये जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स और ग्रोथ के जो फार्मूलाज हैं, जो अदर इन्वेस्टमेंट्स की टेक्नोक्रेसी है, रेटिंग ऑफ द कंट्रीज हैं, ये खुद ब खुद ह्यूमन इकोनॉमी के फेवर में जाएंगी। आई नो कि मैं बड़ी आइडियलिज्म की बात कर रहा हूँ, लेकिन एक छोटा स्टेप है। मल्टीलैटरल गवर्नमेंट्स, मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस, इनको ये रोल प्ले करना पड़ेगा कि इस वक्त दुनिया में इनक्वालिटी बढ़ चुकी है, जो इसको ट्रैप को ना तोड़ा गया तो नहीं ख़त्म होगी। इसी तरह की डिबेट है कि क्लाइमेट फाइनेंस क्या है। 90% क्लाइमेट फाइनेंस लोन्स हैं। अगेन आपको सॉवरन सही। गारंटी देनी है और फिर आपने लोन लेना है। आप लोन लेंगे, आप ईवी बसेस खरीदेंगे, आप ईवी बसेस की ये फिर किस्त देंगे। ये ट्रैप नहीं एंड होगा। कितने फीसद लोन को छोड़ के फाइनेंस अवेलेबल है फॉर इन द शेप ऑफ ग्रांट्स है? एक पाई में से लेस देन 2%। कितने फर्स्ट कितने पॉइंट उसका है वो नंबर? यही है कि आपको डेट सर्विसेज से निकलने के लिए एक ओवरऑल रिजीम इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस को, कि जिनका डेट इन नेशंस ने पे करना है, उसकी डेट की सर्विसेज नहीं उन्हें बाउंड कर दिया है कि वो अपनी अपनी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो ह्यूमन पे नहीं करते, अपनी सिटीजन्स पे नहीं कर पाते। अगर ये इंस्टीट्यूशंस अपना रोल अदा करना चाहते हैं, फर्स्ट इसको डेट को माफ करें। जब ये कर्जा माफ हो जाएगा तो इसके साथ कंडीशनैलिटी ऐड कर दें कि ये कर्जा सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन की जो फलाह है उस पे खर्च होगा। सबसे पहला उसकी फलाह क्या है? किसी भी इंसान की पहली फलाह है उसकी लिविंग वेज। ये ट्रू। सबसे पहला फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स है, जो कि इंश्योर कर सके कि ग्रोथ उसकी बिजनेस में बिजनेसमैन आएगा और नहीं उसकी होता। प्रॉफिट मेकिंग होगी। एक बड़ी तादाद लोगों की सेल्फ एम्प्लॉयड होती है और साथ साथ एम्प्लॉयज होते हैं। तो लिविंग वेज इज अ फंडामेंटल ह्यूमन राइट। सेकंड उसकी हेल्थ। थर्ड उसकी एजुकेशन बच्चों की और उसकी खुद। फोर्थ उसकी वेलबींग के लिए उसका होम, हाउसिंग है एंड अदर इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरियात है। अगर आपने ये डेट का बर्डन कैरी किया या इस डेट के ट्रैप को कंटिन्यू किया, तो अल्टीमेटली इनइक्वालिटी इतनी स्टार्क हो जाएगी कि उसके बाद कोई सोल्यूशन बाकी नहीं रहेगा। जिस तरह आपने अनचेक्ड बिजनेस प्रॉफिट को मेंटेन करने के लिए मैस प्रोडक्शंस की हैं, तो उसके नतीजे में आज ट्रिपल क्राइसिस को फेस कर रहा है प्लैनेट। वार्मर हो गया, हमें बहुत सीक्वेंस में ईयर बाय ईयर फ्लड देखने को मिलते हैं, जबकि इस कंट्री का वो कसूर भी नहीं है कि इसको फ्लड देखने पड़े। हाई है, किसके एमिशन सबसे ज्यादा पर कैपिटा कंजम्पशन किसकी कंजम्पशंस की वजह से उसका असर किस मुल्क पे पड़ रहा है, ये देखने की जरूरत है। तो इसी तरह से वो डेट को भी देखने की जरूरत है कि इन गरीब मुल्कों के पास पैसे नहीं हैं और इनके पास वो डेफिनेटली। सरमाया की जो एक अट्रैक्शन और इकोसिस्टम है वो भी एग्जिस्ट नहीं करता। इस पे क्यों नहीं बात होती कि $1 बिलियन इन्वेस्टमेंट पूल करने के लिए आपको $5 बिलियन का इकोसिस्टम चाहिए? डू वी हैव दैट? हम तो बड़ी मुश्किल से इस ट्रस्ट को स्ट्रेटेजिक अलाइज तलाश कर करके अपने करंट अकाउंट के बैलेंस को शो करने के लिए कि हमारे पास ये मनी अवेलेबल रहे, हमारी करेंसी डिवैल्यू ना हो। अदरवाइज क्या होगा? अगेन हमारे सिटीजन का ट्रस्ट ब्रेक होगा जब उसकी पॉकेट में कम पैसे जाएंगे और उसको इन्फ्लेशन फेस करनी पड़ेगी। तो फिर वो कहेगा करप्शन हो रही है सब जगह। उसके पास तो और कोई चॉइस नहीं इसके अलावा कुछ कहने की।
تو ہمیں جو ہے یہ چیز میک شور کرنی ہے. نمبر 1 ڈیٹ فری کر دیں. سیکنڈ جو کلائمیٹ کی فائنینسنگ ہے وہ لون سے نکال کے گرانٹس میں جائیں. سیکنڈ جو پبلک سروسز ہیں, سروس ڈلیوری جو ہے وہ اس کی یونیورسلٹی نیشن لیول پہ میک شور کی جائے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کرپشن ہوگی بڑھے گی تو اس کا ہیومن فیس مائنس کر دیں. وہ ہیومن فیس اگر مائنس ہوتا ہے تو آپ کے لیے آسانی ہوگی کہ کس طریقے سے آپ نے انشور کیا ڈیجیٹلائزیشن آف دا پیمنٹس کے اندر. ہیومن نہیں ہوگا, اس کے پاس لیونگ ویج ہے, ہر کوئی عزت و وقار سے آگے بڑھنا چاہے گا. آج ان ممالک میں جہاں لیونگ ویج اویلیبل ہے وہاں پر کرائم کا کیا ریشو ہے, وہاں پر یہ والے ایشوز کیوں نہیں آتے, اسی طرح سے پریشرائز گورنمنٹ کیوں نہیں ہوتی جس طرح کے غریب ممالک میں ہوتی ہیں. اور اسی وجہ سے ہی یہ ٹولز ان ممالک پہ اپلائی کر دیے جاتے ہیں تاکہ وہاں پر ایک ڈسسیٹسفیکشن کی فضا قائم ہو جائے وداؤٹ نوئنگ کہ اس کا پریشر کون فیس کرے گا. کیا اس کا پریشر پولیٹیکل گورنمنٹ یا گورننس کرے گی؟ وہ تو اگین ایک بارگیننگ چپ پہ بیٹھی ہوتی ہے, اس کا تو تعلق نہیں ہو پاتا وہ عام سٹیزن سے جو کہ اس کو ڈسٹرسٹ کو کیری کر کر اپنے بچوں میں اپنے خاندان میں واپس جاتا ہے اس طرح کی خبریں سن کر, دیکھ کے, سمجھ کے. تو اس کی پبلک سروس ڈلیوری جو ہے از دا ریکوائرمنٹ تاکہ اس کے اوپر انویسٹ کیا جا سکے. ہمارا انڈیکس ہیومن ڈیولپمنٹ میں کیوں نیچے سے 168 نمبر ہے ہمارا؟ کیا اس کے انڈیکیٹرز یہ ہیں پیچھے؟ نمبر 1 لیونگ ویج ہے. انیکوالٹی کو ایڈریس کرنے کے لیے ایشوز نہیں سامنے لائے جاتے. تو میں کنکلوڈ یہ کرتا ہوں, ڈیٹ فری کرنا, پبلک سروسز کی گارنٹی کرنا کہ یہ منی with the condition وہاں پہ انویسٹ ہوگی. that is the true spirit to see the world more even, more better. اور اسی کو کہتے ہیں nurturing the environment, اور اسی کو کہتے ہیں nurturing and caring the democracy in the countries. تھینک یو ویری مچ عاصم صاحب. آپ نے آج ایک ہوپ, ایک پازیٹیو وے میں بھی چیزوں کو بیان کیا کہ ہمیشہ چیزیں ویسی نہیں آتی, آئینے کے ہمیشہ 2 پہلو ہوتے ہیں اور اس طرح کی رپورٹ صرف ایک پہلو کو دکھاتی ہے جبکہ دوسرا پہلو جو ہے وہ پوری طرح ہمارے سامنے نہیں ہوتا. بٹ وی ایگری کہ پرسیپشن اپنی جگہ, لیکن کچھ گراؤنڈ ریالٹیز بھی ہیں. تو جہاں پاکستان کو عالمی سطح پر اپنی پرسیپشن کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, وہیں پہ اپنے اداروں کے اندر بھی ایک اسٹرانگ قسم کی ریفارمز کی ضرورت ہے, اداروں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. وہ والی پیسہ جو ہم بہت سارے ڈیٹس کی صورت میں پے کرتے ہیں, اگر وہیں پاکستان کے اندر اس طرح کا انیبلنگ انوائرمنٹ ہو کہ ہم انویسٹرز کو لا سکیں, زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ سرمایہ کاری کر سکیں, تو شاید ایک لیونگ سٹینڈرڈ بھی بہتر ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی پاکستان میں ایک عام آدمی کی پرسیپشن ہے وہ بھی اس کی صورت میں بہتر ہوگی. تو اس امید کے ساتھ کہ پاکستان صرف اعداد و شمار میں نہیں بلکہ سسٹم میں بھی اصلاحات کرے گا, میں نوشین خرم آپ سے اجازت چاہوں گی. اور بہت شکریہ عاصم صاحب اگین. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی کسی ایسے ہی ٹاپک کے اوپر. تب تک کے لیے اپنے ناظرین سے ہم اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ, خوش رہیے.